अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं राय हदायत टीवी और मैं हूं रज़ा मकसूद। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए कि जिसने हमें ईमान की नेमत से सरफराज फरमाया और बेहद दरूद व सलाम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जिनके लिए अल्लाह ने इस कायनात की तख्लीक फरमाई। दोस्तों, ये हीरोज ऑफ इस्लाम की एपिसोड नंबर 1 और सैयदना खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु की जिंदगी मुबारक पर तीसरा हिस्सा है। दोस्तों, जैसे कि हमने दूसरे हिस्से के इख्तिताम पर आपको बताया था, तीसरे और आखिरी हिस्से में हम आपको जंग यरमूक के बारे में बताएंगे और बताएंगे कि कैसे मुसलमानों ने बैतुल मुक़द्दस को फतह किया। तो दोस्तों, आइए देखते हैं तीसरा और आखिरी हिस्सा। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि दिमिश्क फतह होने के बाद अब बाज़ंतीनी हुक्मरान हरकल को ये यकीन हो चला था कि मुल्क शाम इनके हाथ से निकलने वाला है। अब तमाम हसाई दुनिया और बाज़ंतीनी सल्तनत में ऐलान जंग कर दिया गया और दुनिया के हर कोने से ईसाई लश्कर शाम पहुंचना शुरू हो गए। दोस्तों, इनको अब खतरा हो गया था कि बैतुल मुक़द्दस भी इनके हाथ से निकलने वाला है और इसके बाद जंग यरमूक हुई। दोस्तों, बिलाशुबा आज की मुरतब शुदा जदीद इंसानी तारीख की बुनियाद जंग यरमूक से ही पड़ती है, क्योंकि अगर जंग यरमूक में बाज़ंतीनी रियासत और सलीबी जंगजू के जो पूरी दुनिया से इकट्ठे होकर मुसलमानों के खिलाफ लड़ने आए थे कामयाब हो जाते तो इनका अगला हदफ यकीनी तौर पर मदीना की इस्लामी रियासत होती और ये बात मुसलमान बखूबी जानते थे। यरमूक की ये लड़ाई इस्लामी रियासत के लिए भी बका का सवाल था। लिहाजा जब यरमूक में गैर मुस्लिमों ने अपने आप को मुत्तहिद करना शुरू किया तो मदीना तक मुसलमान बेचैन हो गए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने तमाम मुसलमान इलाकों से मुजाहिदीन तलब करके यरमूक की जानब रवाना किए। इन मुजाहिदीन की क़यादत हज़रत अबू उबैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कहने पर हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने संभाल ली थी। दोस्तों, दूसरी जानिब सलीबियों को भी मालूम था कि अगर जंग यरमूक में इनको शिकस्त होती है तो फिर पूरा शाम और बैतुल मुक़द्दस का शहर भी इनके हाथ से निकल जाएगा। इसके बाद सिर्फ मिस्र ही इनके पास बाकी बचेगा। शाम पर वो अपना कंट्रोल तकरीबन खो चुके थे, जबकि यरमूक ही अब इनकी आखिरी उम्मीद थी और यही वजह थी कि इन्होंने भी एक फैसला कुन जंग के लिए इतना बड़ा लश्कर तैयार किया। दोस्तों, दरिया यरमूक के किनारे लड़ी जाने वाली इस जंग ने तारीख का रुख बदल कर रख दिया। रोमियो को अपनी तादाद पर इतना घमंड था कि इन्होंने जंगी हिकमत अमली के हवाले से एक बहुत बड़ी गलती कर डाली। इन्होंने पड़ाव के लिए यरमूक के मैदान का इंतखाब किया जिसके तीनों अतराफ में दरिया थे, जबकि सिर्फ एक तरफ मैदान था। वहाँ मुसलमान फौज ने आकर अपना पड़ाव डाल दिया। इसके अलावा खुशी का सिर्फ एक छोटा सा रास्ता था कि जो रोमी फौज की पुश्त की जानिब था। रोमियो को ख्याल था कि 2.5 लाख के लश्कर के साथ 40,000 मुसलमानों का मुकाबला करना कोई मुश्किल बात नहीं और इनकी नजर में शिकस्त और रुसवाई का तो सवाल पैदा नहीं होता था। लेकिन सैयदना खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु की जंगी हिकमत इस कदर उम्दा और जदीद थी कि इस वक्त के बड़े बड़े जनरल भी इसको ना समझ सके। जाहिरन 40,000 की फौज 2.5 लाख के लश्कर को शिकस्त नहीं दे सकती और यही वो अददी बरतरी का तकब्बुर है कि जो बड़ी बड़ी फौजों को छोटी फौजों से मुकाबले के वक्त होता है। दोस्तों, मुसलमानों ने यरमूक की तरफ रवानगी से पहले एक हैरत अंगेज काम किया जिसकी तारीखी इंसान में मिसाल नहीं मिलती। चूँकि जंग यरमूक के लिए तमाम इलाकों से मुसलमानों को जमा किया गया था, लिहाजा मुसलमानों ने इस वक्त ये महसूस किया कि अब वो शायद इन तमाम इलाकों की हिफाजत ना कर सकेंगे जो वो इससे पहले शाम में फतह कर चुके थे। लिहाजा इन्होंने हमास के हिसाइयों को ये कहकर जिजिया वापस कर दिया कि हम आपकी हिफाजत नहीं कर पाएंगे और मुआहदे के तहत ली गई रकम वापस लौटा दी गई। दोस्तों, आज तक तारीख इंसानियत में ऐसा नहीं हुआ कि एक फातेह कौम के गरीब और मस्कीन लोगों के साथ इस कदर गैरत और इज्जत का बर्ताव करे। दोस्तों, हमास के ईसाई मुसलमानों के अखलाक और किरदार से इतने मुतासिर हुए कि दुआ करने लगे कि मुसलमान जल्द फतहयाब होकर वापस लौटें और ये वाकया यकीनन मुसलमानों की अजीम इखलाकी किरदार की एक जिंदा तस्वीर है। खैर दोस्तों, यरमूक की जंग 6 दिन तक जारी रही। इससे पहले मैं आगे बढ़ूं, आपको इन 6 दिनों में से एक दिन का वाकया बताता हूँ। दोस्तों, रोमियो के लश्कर में 60,000 अरब थे तो एक दिन रोमियो के सरदार ने कहा कि आज सिर्फ अरब निकलें ताकि लोहे से लोहा टकराए और एक दिन तय हो गया कि अब जो लड़ाई होगी उस दिन अरब से लड़ेगा। ये अरब का वो कबीला था जो मुसलमान नहीं हुआ था। खैर दोस्तों, जब ये खबर सैयदना खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु तक पहुंची तो आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने हजरत अबू उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु से फरमाया कि मुझे 30 आदमी दें, मैं 30,000 से लड़ने जाता हूँ। हजरत अबू सुफियान रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि तुम मजाक कर रहे हो। हजरत खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु कहने लगे, मजाक नहीं कर रहा, तू क्यों बुज़दिल बन रहा है? इस्लाम लाने के बाद बुज़दिल हो गया है, जहालियत में जाबिर और इस्लाम में बुज़दिल बन गया है। हजरत अबू सुफियान रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि मैं बुज़दिल नहीं, इंसाफ की बात करता हूँ। 30 आदमी थोड़े
ہیں, लिहाजा तुम 60 आदमी लेकर जाओ. दोस्तों, जैसे मैंने पहले वीडियो में भी आपको बताया था कि 60,000 आदमियों के लिए सिर्फ 60 लोग गए. अकल आज तक इस बात को समझने से कासिर है. खैर दोस्तों, फिर हजरत अबू उबैदा रज़ी ताला अन्हु ने फरमाया कि खालिद रज़ी ताला अन्हु 30 थोड़े हैं, आप रज़ी ताला अन्हु 30 की बजाय 60 लोग ले जाएं. दोस्तों, हज़रत सैयदना खालिद रज़ी ताला अन्हु कहने लगे कि बात ये है अबू उबैदा रज़ी ताला अन्हु, इस लश्कर में कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनको मैं ज़ाती तौर पर जानता हूँ. जब वो अल्लाह के सामने हाथ उठाते हैं तो अल्लाह इनको खाली हाथ नहीं लौटाता. दोस्तों, फिर हज़रत अबू उबैदा रज़ी ताला अन्हु ने कहा कि ए खालिद रज़ी ताला अन्हु, आपने जिन 60 लोगों को चुनना है चुन लें. और फिर सैयदना खालिद रज़ी ताला अन्हु ने 60 सहाबा को चुना, जिसमें से 44 अंसारी और 16 मुहाजिरीन थे. और तारीख गवाह है कि इन 60 लोगों ने 60,000 के लोगों को शिकस्त दी. खैर दोस्तों, यहाँ भी ये बात भी समझना बहुत जरूरी है कि ये जंग इस लिहाज से भी एक मुनफरिद जंग थी कि ये पहला मौका था कि जब मुसलमानों ने कबायली बुनियादों पर अपनी सफबंदी की, जो कि एक इंतहाई गैर मामूली बात थी. हजरत खालिद रज़ी ताला अन्हु की इस हिकमत अमली की नफ्सियाती वजह ये थी कि वो ये चाहते थे कि इस घमासान की जंग में हर शख्स अपने करीबी अजीज रिश्तेदार या भाई के साथ खड़े होकर जंग करे, कि जिससे इनके हौसलों में इजाफा होता है. और साथ ही साथ हर कबीला अपनी जगह बहादुरी और शुजात के एक अलग जोहर दिखाए, ताकि इसे दूसरों कबीलों के आगे शर्मिंदगी ना उठाना पड़े. दोस्तों, जंगी हिकमत अमली के साथ साथ इस नफ्सियाती हिकमत अमली की वजह ये थी कि मुसलमान शदीद ज़हनी दबाव का शिकार भी थे, क्योंकि 2.5 लाख का लश्कर मद्दे मुकाबिल था. अगरचे सिपा सलार अबू उबैदा रज़ी ताला अन्हु ही थे, लेकिन वो जान चुके थे कि इस मौके पर फौज की कमान सैयदना खालिद रज़ी ताला अन्हु ही कर सकते हैं. हज़रत खालिद रज़ी ताला अन्हु ने 40,000 की फौज को 1,000 के 40 दस्तों यानी यूनिट में तकसीम किया और हर दस्ते का एक कमांडर मुकर्रर किया. हर अव्वल और महफूज हिफाजती दस्ते अलग अलग किए और फिर एक ऐसी जंग की तैयारी शुरू कर दी कि जो इससे कबल खुद खालिद रज़ी ताला अन्हु ने भी ना लड़ी थी. दोस्तों, मुसलमानों की इस 40,000 फौज में से 1,000 के करीब सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन थे, कि जिनमें से 100 के लगभग वो सहाबा रिज़वानुल्लाह अजमाइन थे कि जो जंग बदर में भी शिरकत कर चुके थे. जज़ीरुमा अरब से बाहर किसी और जंग में बदरी सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन की इतनी बड़ी तादाद अब तक शामिल नहीं हुई थी. इस जंग में हज़रत अकरमा रज़ी ताला अन्हु बिन अबू जाहिल के जो अबू जाहिल के बेटे थे, मगर अल्लाह ताला ने इनको ईमान की दौलत से सरफराज किया था, भी मुसलमान फौज में कमांडर की हैसियत से हिस्सा लिया. हज़रत ज़र्रार रज़ी ताला अन्हु, अबू उबैदा रज़ी ताला अन्हु, खालिद रज़ी ताला अन्हु, कैस रज़ी ताला अन्हु, सैयद बिन ज़ैद रज़ी ताला अन्हु, मुआज़ बिन जबल रज़ी ताला अन्हु, उमर बिन अल-आस रज़ी ताला अन्हु, यजीद बिन अबी सुफियान रज़ी ताला अन्हु, शज्जील रज़ी ताला अन्हु. अर्ज़ ये कि इस्लाम ने अपने तमाम जिगर गोशे इस जंग के मैदान में भेज दिए थे. इसी वजह से मुसलमानों को ये खतरा लाहक था कि अगर इस जंग में मुसलमानों को शिकस्त हुई तो रोमी बदला लेने के लिए मदीना मनवरा को अगला हदफ बनाएंगे. खैर दोस्तों, मुसलमानों के पास घोड़े सवार फौज कम थी, तकरीबन 12,000, और प्यादा फौज ज्यादा थी. मुसलमान तभी कामयाब हो सकते थे कि जब घोड़े सवार फौज को बहुत ही मुनज़्ज़म तरीके से इस्तेमाल किया जाता. सैयदना खालिद रज़ी ताला अन्हु ने यहाँ पर भी एक नई हिकमत अमली अपनाई. इससे पहले घोड़े सवार फौज को इस तरह किसी और जंग में इस्तेमाल नहीं किया गया था. सैयदना खालिद रज़ी ताला अन्हु की हिकमत अमली की बुनियाद घोड़े सवार दस्तों की तेज रफ्तार हरकत, दुश्मन फौज के पहलू पर हमला करना और अपनी प्यादा फौज पर बढ़ते हुए दबाव को रोकना और दुश्मन के कल्ब को कमजोर करना था. दोस्तों, रोमी और मुसलमानों के माबैन घमासान की जंग हुई. तीसरे दिन हालत ये थी कि रोमियों के दबाव की वजह से मुसलमान एक जानिब सिमट गए. इसी का फायदा उठाते हुए अरमानी और रोमी सिपाही बड़ी तादाद में मुसलमान लश्कर की पुश्त में मौजूद मुसलमान औरतों के खैमों तक पहुंच गए. ये बहुत नाजुक वाकया था, क्योंकि इस वाकये पर थोड़ा सा मजीद दबाव मुसलमानों को शिकस्त से दो चार कर सकता था. दोस्तों, शाम में लड़ी जाने वाली जंगों में से पहली मर्तबा मुसलमान शिकस्त के इतना करीब आए थे, लेकिन अल्लाह के फजलो करम से रोमी जनरल ने इस मौके से भरपूर फायदा ना उठाया और दुश्मन के घोड़े सवार फौज वक्त पर अपने प्यादा फौज की मदद को ना पहुंच सकी और नतीजतन मुसलमानों ने दुश्मन के इस हमले का दबाव तोड़ दिया. दोस्तों, इस वाक़ये पर एक और गैर मामूली वाक़या हुआ. मुसलमान औरतों ने अपने खैमों से डंडे निकाल लिए और इन मुसलमान फौजों को मारना शुरू कर दिया कि जो दुश्मन के दबाव की वजह से पीछे हट रहे थे. यूं इन्होंने मुजाहिदीन को गैरत दिलाई कि जाओ और मर्दों की तरह लड़ो. अब फैसला कुन मरहला आन पहुंचा था.
اکرمہ رضی تعالیٰ عنہ نے زور سے آواز لگائی اور کہا کون ہے کہ جو موت پر بھی میرے ساتھ بیعت کرے، یعنی حالات اس جگہ تک پہنچ گئے تھے، اب جانثاری کا وقت آن پہنچا تھا۔ مسلمان فوجوں کے 400 مجاہدین نے اکرمہ رضی تعالیٰ عنہ کی آواز پر لبیک کہا اور پھر نہایت سرفروشی اور جاں بازی سے میدان جنگ میں کود پڑے۔ تب تاریخ نے دیکھا کہ جنگ کا پاسا پلٹنا شروع ہو گیا اور مسلمان جو کہ شکست کی طرف جا رہے تھے دشمن کو واپس پیچھے دھکیلنے لگے۔ اب پہلی مرتبہ جنگ کی بازی مسلمان کے حق میں پلٹنے لگی تھی۔ دوستو، اس موقع پر حضرت خالد رضی اللہ عنہ نے دوبارہ سے اپنی فوج کو ترتیب دی اور اپنے گھوڑ سوار دستوں کا استعمال شروع کیا۔ یوں دشمن کی فوج دباؤ کا شکار ہو گئی۔ دشمن کی گھوڑے سوار فوج جب مسلمان کو روکنے کے لیے آگے بڑھی تو مسلمان گھوڑ سواروں نے ان کا راستہ روک کر انہیں پیچھے ہٹانا شروع کر دیا۔ جب دشمن کے گھوڑے سوار دستے پیچھے ہٹنے لگے تو مسلمانوں کی پیادہ فوج آگے بڑھنے لگی اور مسلمان گھوڑے سوار دستوں نے دشمن کی پیادہ فوج پر شدید حملے شروع کر دیے۔ دوستو، حضرت خالد رضی اللہ عنہ کے ان حربوں نے دشمن کو پریشان کر کے رکھ دیا۔ خیر دوستو، جنگ کے 5ویں دن رومی فوج تھک کر چور ہو چکی تھی اور ان کے جنرل ہمت ہار چکے تھے۔ اس کا اندازہ مسلمانوں کو اس بات سے ہوا کہ دشمن کے جنرل نے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کو یہ پیغام بھیجا کہ ہم جنگ کو چند دنوں کے لیے روکنا چاہتے ہیں تاکہ امن معاہدے کی شرط طے کی جا سکے۔ حضرت خالد رضی اللہ عنہ نے دشمن کی اس کمزوری کو بھانپ لیا اور صلح کے مشورے کو فوراً رد کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں اب اس قصے کو ختم کرنے میں جلدی کرنی چاہیے، لہٰذا اب وقت ضائع نہیں کیا جا سکتا۔ حضرت خالد رضی اللہ عنہ کو اندازہ ہو چکا تھا کہ اب فیصلہ کن جنگ کا وقت آن پہنچا ہے۔ آپ رضی اللہ عنہ نے اپنے تمام گھوڑے سوار دستوں کو ایک جگہ جمع کیا۔ 8000 مسلمان گھوڑے سوار ایک صف میں آ گئے۔ آپ رضی اللہ عنہ نے 5000 گھوڑے سوار رومیوں کی پشت کی جانب روانہ کر دیے۔ حضرت خالد رضی اللہ عنہ کو یہ یقین ہو چلا تھا کہ وہ اگلے دن اس جنگ کو پایا تکمیل تک پہنچا دیں گے اور رومی یقینی طور پر فرار کا راستہ اختیار کریں گے۔ ان کے تینوں طرف میں دریا تھے اور پشت پر صرف ایک طرف خشکی کا راستہ تھا کہ جہاں پر اب حضرت خالد رضی اللہ عنہ نے حضرت زرار رضی اللہ عنہ کو 5000 گھوڑے سواروں کے ساتھ تعینات کر دیا تھا تاکہ دشمن کے فرار کے تمام راستے بند کر دیے جائیں۔ دوستو، جنگ کے شروع ہونے سے قبل ہی اس تعیناتی سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ سیدنا خالد رضی اللہ عنہ کے اندازے کس قدر صحیح اور مکمل تھے۔ پھر وہی ہوا کہ جس کی توقع تھی۔ چھٹے دن جب اللہ کی تلوار چلنا شروع ہوئی تو رومیوں نے اس کے حملے کو سہ نہ سکے۔ پہلی مرتبہ ساری رات لڑائی جاری رہی۔ آنے والے طویل عرصے تک مسلمان اس خوفناک رات کے قصے عام رہے۔ ہزاروں کی تعداد میں دشمن کے سپاہی قتل ہوئے، حتیٰ کہ ان کا سپہ سالار بھی اس جنگ میں مارا گیا۔ اس کے بعد رومیوں نے فرار ہونا شروع کیا اور جنہوں نے بھی فرار ہونے کی کوشش کی ان کے لیے حضرت زرار رضی اللہ عنہ نے اپنے 5000 گھوڑا سواروں کے ساتھ موجود تھے اور انہوں نے بھی ان سپاہیوں کو جہنم تک پہنچا دیا۔ کہ دوستو، حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو جیت کی مبارک دیتے ہوئے اس فتح کو سب سے بڑی فتح کہا۔ یقیناً سچ تھا، کیونکہ جب سے مسلمان اپنی سرحدوں سے باہر جنگیں لڑ رہے تھے تب سے لے کر اب تک مسلمانوں نے اتنی خون ریزی جنگ پہلے کبھی نہ لڑی تھی۔ اگر اکرمہ رضی اللہ عنہ کی پکار پر 400 مجاہدین موت پر بیعت نہ کرتے تو شاید مسلمانوں کو اتنی فیصلہ کن فتح حاصل نہ ہوتی۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ عنہ اور ان کے بیٹے شدید زخمی تھے اور بعد میں ان زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے بھی شہید ہو گئے۔ دوستو، فتح کی خوشخبری جب مدینہ پہنچی تو سب مسلمانوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی اور انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ اب شام کا کوئی قلعہ مسلمانوں کے لیے رکاوٹ نہیں تھا۔ بازنطینی حکمران ہرقل جب اپنی شکست کا احوال سنا تو اپنے اہل و عیال اور ساز و سامان کے ہمراہ قسطنطنیہ فرار ہو گیا اور جاتے جاتے شام کی زمین سے مخاطب ہو کر کہا، اے شام، تجھے جدائی پانے والے کا سلام، تجھے الوداع کہنے والے کا سلام، کیونکہ دکھائی نہیں دیتا کہ وہ کبھی لوٹ کر تیری طرف آئے گا۔ کوئی رومی کبھی تیری طرف نہیں لوٹے گا مگر ڈرتے ہوئے۔ اے شام، تجھ پر سلام، کتنا اچھا ہے یہ ملک جو دشمنوں کے ہاتھ لگا ہے۔ کہ دوستو، اب آخری قلعہ بیت المقدس تھا۔ تمام مسلمان دستے حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کی قیادت میں بیت المقدس پہنچے۔ مسلمانوں نے بیت المقدس کا محاصرہ کر لیا، مگر وہاں کے لوگوں نے جان لیا تھا کہ اب جنگ نہیں ہو سکتی، لہٰذا انہوں نے امن کی شرط طے کرنا شروع کر دی۔ انہوں نے یہ شرط رکھی کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ خود مدینہ سے آ کر بیت المقدس کا قبضہ اپنے ہاتھ میں لیں۔ مسلمانوں نے یہ شرط تسلیم کر لی۔ دوستو، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ایک غلام اور اپنے اونٹ کو ساتھ لے کر
مدینہ سے بیت المقدس کی جانب روانہ ہوئے۔ اس موقع پر وہ مشہور واقعہ پیش آیا کہ آدھے راستے حضرت عمر رضی اللہ عنہ خود اونٹ پر سواری کرتے اور آدھے راستے ان کا غلام اونٹ پر سوار ہوتا اور وہ پیدل چلتے۔ جب آپ رضی اللہ عنہ بیت المقدس میں داخل ہوئے تو حالت یہ تھی کہ آپ رضی اللہ عنہ کی پیدل چلنے کی باری تھی اور آپ رضی اللہ عنہ کا غلام اونٹ پر سوار تھا۔ اس شان سے مسلمانوں کے خلیفہ اور سپہ سالار اعظم شام اور عراق کے فاتح بیت المقدس میں داخل ہوئے۔ عیسائیوں کی کتابوں میں بھی یہ درج تھا کہ جو شخص بیت المقدس فتح کرے گا وہ اسی شان سے شہر میں داخل ہوگا کہ وہ پیدل اور اس کا غلام اونٹ پر سوار ہوگا۔ پھر انتہائی امن و ایمان سے پورا شہر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے حوالے کر دیا گیا۔ خیر دوستو، حضرت عمر رضی اللہ عنہ بیت المقدس کی فتح کے بعد واپس مدینہ تشریف لے آئے، لیکن کچھ عرصے بعد ایک اور فتنہ کھڑا ہو گیا۔ رومیوں نے 2 لاکھ کے لشکروں کے ساتھ مصر کی طرف سے شام پر حملہ آور ہونے کی کوشش کی۔ ان کا ہدف حماس کا شہر تھا، جہاں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ اور حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ اپنے چھوٹے سے لشکر کے ساتھ قیام پذیر تھے۔ مسلمانوں میں گھبراہٹ اور پریشانی پیدا ہو گئی۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے جنگی شورا طلب کی اور وہاں یہ فیصلہ کیا گیا کہ پوری سلطنت سے مدد طلب کی جائے۔ خلیفہ کو بھی خط لکھے گئے، یہ فیصلہ بھی کیا گیا کہ قلعہ بند ہو کر لڑا جائے گا۔ دوستو، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے سامنے جب یہ فیصلہ رکھا گیا تو وہ جلال میں آ گئے۔ آپ رضی اللہ عنہ نے قسم کھائی کہ ہم کبھی بھی قلعے میں بند ہو کر لڑائی نہیں لڑیں گے، اور حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ سے اجازت مانگی کہ ہم میدان میں جا کر دشمن کا مقابلہ کریں گے۔ ہم اس سے پہلے بھی بڑے بڑے لشکروں کو شکست دے چکے ہیں، یہ تو معمولی سی بات ہے۔ تمام لوگوں نے ان کی بات سے اتفاق کیا۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے ان کو کھلے میدان میں جانے کی اجازت دے دی، لہٰذا مسلمانوں نے حماس سے باہر نکل کر اپنی صفیں ترتیب دینا شروع کی اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو ہر اول دستے کے ساتھ آگے بھیجا گیا تاکہ آگے جا کر دشمن کی نقل و حرکت کا پتہ لگائیں۔ دوستو، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ اپنے چھوٹے سے دستے کے ساتھ صرف صورتحال کا جائزہ لینے گئے تھے، مگر پھر اس طرح دشمن پر ٹوٹ پڑے کہ 2 لاکھ کے لشکر کو مٹا کر رکھ دیا۔ جب حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ دشمن سے مقابلے کے لیے صفیں ترتیب دے رہے تھے تو خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے انہیں واپس آ کر اطلاع دی کہ دشمن کا صفایا کیا جا چکا ہے۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ اللہ کے حضور سجدے میں گر گئے اور اللہ کا شکر ادا کیا کہ سیف اللہ نے ایک بار پھر دین کی آبرو بچا لی۔ دوستو، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے اس کے بعد حماس میں ہی قیام فرمایا اور 21 ہجری میں آپ رضی اللہ عنہ نے حماس میں ہی انتقال فرمایا۔ آپ رضی اللہ عنہ کے انتقال کی خبر جب مدینہ منورہ پہنچی تو ہر گھر میں کوہرام مچ گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ خود بھی بہت رنجیدہ ہوئے اور اہل مدینہ کو بھی سوگ منانے کی اجازت دی۔ دوستو، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ اپنی جائیداد میں صرف ہتھیار، تلواریں، خنجر اور نیزے ہی چھوڑ کر گئے۔ ان ہتھیاروں کے علاوہ ایک غلام تھا کہ جو ہمیشہ آپ رضی اللہ عنہ کے ساتھ رہا کرتا تھا۔ اللہ کی یہ تلوار کہ جس نے 2 عظیم سلطنتوں رومی اور ایرانیوں کے چراغ بجھائے، وفات کے وقت ان کے پاس کچھ بھی نہ تھا۔ آپ رضی اللہ عنہ نے جو کچھ کمایا وہ اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا، ساری زندگی میدانی جنگ میں گزار دی۔ حضرت خالد رضی اللہ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے بہت سارے بیٹوں اور بیٹیوں سے نوازا تھا، مگر آپ رضی اللہ عنہ کی اولاد کا بڑا حصہ آپ رضی اللہ عنہ کے انتقال کے بعد شام میں طاعون کی بیماری کے باعث شہید ہو گیا۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ بھی اس طاعون کی بیماری سے شام میں شہید ہوئے تھے۔ دوستو، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کی جنگی فتوحات کے بارے میں صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے یہ گواہی دی کہ ان کی موجودگی میں ہم نے شام اور عراق میں کوئی بھی 2 جمعے ایک شہر میں نہیں پڑے، اگلا جمعہ نئے فتح کیے ہوئے شہر میں ادا کرتے، یعنی ہر 2 جمعوں کے درمیان دونوں میں ایک شہر ضرور فتح ہوتا تھا۔ خیر دوستو، یہ تھے اللہ کے عظیم انسان اور ہمارے ہیرو سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ انشاءاللہ اللہ کی مدد اور نصرت سے ہم اگلی ایپیسوڈ میں اسلام کے ایک اور ہیرو کے بارے میں سنیں گے۔ دوستو، تب تک آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اے نبی، اے نبی، اے نبی